बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन, तुम अपने सरों का मसा करो, व अर्जुलकुम इलल काबैन, और अपने पाँव को टखनों समेत धोवो। अहले सुन्नत का इत्तिफाक है कि मौजू पर मसा करना ये दुरुस्त है, और बाद लोगों ने मसा करने का इनकार किया है। मिसाल के तौर पर रवाफिज हैं या खवारिज हैं, वो मौजू पर मसा के कायल नहीं है, तो वो इसको अर्जुलिकुम पढ़ते हैं। अर्जुलिकुम भी एक किराते मुतवातिर है, और अहले सुन्नत के यहाँ इसका माना ये है कि अहले सुन्नत इसको मसा पर मामूल करते हैं। याद रखिए, मौजू पर मसा करना या जुराबों पर मसा करना ये अहले सुन्नत के यहाँ एक असल है। याद रखिएगा, अकीदे की किताब में जब कोई मसला आ जाए जिसका ताल्लुक अमल से हो, तो वो इसलिए होता है कि बस औकात अहले बिदअत किसी खास मसले का इनकार करते हैं, किसी खास सुन्नत का इनकार करते हैं, तो अहले हक की तरफ से उस सुन्नत का दिफा होता है, उस सुन्नत की तरवीज होती है, उस सुन्नत की हिमायत होती है, और फिर वो अमल, वो सुन्नत अहले सुन्नत की असल बन जाती है, वो अहले सुन्नत का असल उसूल बन जाता है। इसलिए अकायद की किताबों में जो मसे का जिक्र आया है वो इसलिए आया है कि रवाफिज और खवारिज ने इसका इनकार किया है। सवाल ये है, क्या धोना अफजल है या मसा करना अफजल है? याद रखिए, मसा करना ये रुखसत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बात को पसंद करते हैं कि अल्लाह ताला अपने बंदों को रुखसत दें और बंदे उस रुखसत पर अमल करें। तो मसा करना जो है ये रुखसत है, और अल्लाह ताला को पसंद है कि अल्लाह ताला की रुखसतों पर अमल किया जाए। और इमाम सुफियान बिन सईद अथ-थौरी, उन्होंने अपने अकीदे में अपने शागिर्द शुएब बिन हर्ब से कहा था, आपने जो कुछ भी लिखा हुआ है मुझसे सीखा है, जो आपको वो फायदा नहीं दे सकता जब तक आप मसा को जो है वो गसल से यानी पाँव धोने से अफजल न समझ। तो इसलिए ये राजे है कि मसा करना जो है ये अफजल। सवाल ये है कि मोजे पर मसा करना, इस पर क्या दलाइल है? देखिए, मोजे हों या जुराबे, उन पर मसा किया जा सकता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सही मुस्लिम में है, साहबी कहते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुजू करवाया, तो जब आपने मोजे पहने हुए थे तो मैं झुका ताकि लिअनज़िअ खुफ़्फ़ई, मैं आपके मोजे उतारूं, तो आपने फरमाया दाहुमा, ए मेरे साहबी, इनको रहने दीजिए, व इन्नी अदखलतुहुमा ताहिरतैन, मैंने इन्हें पाकी की हालत में पहना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोजों पर मसा करना ये साबित है। जुराब के हवाले से देखिए, सहाबा इकराम का अमल है, और ये बात याद रहे कि इमाम इब्न हज़म फरमाते हैं कि सलफ की एक जमात से मसा साबित है और उनका कोई मुखालिफ नहीं है। इमाम इब्न कुदामा ने भी इसी से मिलती जुलती बात लिखी है। हाफिज़ इब्न क़य्यिम रहमहुल्लाह ने तहज़ीबुस सुनन के अंदर 14 सहाबा का जिक्र किया है कि जो मसा के कायल थे। तो सहाबा इकराम के अमल से मसा करना जो है वो साबित है। यहाँ पर ये बात बड़ी ही जो है वो अजीब है कि सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से भी जुराबों पर मसा करना साबित है, लेकिन अफसोस ये है कि बाज लोग उनके नाम के साथ खुद को मंसूब भी करते हैं और अपनी निस्बत भी उनकी तरफ करते हैं, लेकिन जब मसा की बारी आती है तो वो जुराबों पर, मोजों पर मसा के कायल ही नहीं। तो ये यानी कि दावा के अंदर तजाद है। दावा ये है कि हमें सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला से बड़ी मोहब्बत है, लेकिन जो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला का अमल है, जो उन्होंने जुराबों पे मसा किया है, उसकी वो मुखालफत करते हैं और वो मसा के कायल नहीं। मसा करने की क्या शुरूत है? देखिए, मसा करने की पहली शर्त ये है, इंसान ने मुकम्मल वुजू करके जुराबें या मोजे पहने हो, मुकम्मल वुजू किया हो, पाँव उसमें धोए, तो फिर वो मसा कर सकते। दूसरी शर्त ये है कि मसा अपनी मुद्दत में होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसाफिर के लिए 3 दिन और उनकी रातें, और मुकीम के लिए 1 दिन और उसकी रात को मोतबर करार दिया, यानी उसकी ये मुद्दत है। तो मसा जो है अपनी मुद्दत के अंदर हो। इसी तरह मसा के लिए ये भी जो है वो बात याद रहे कि मसा जो है वो उसका ताल्लुक हद से असगर से है, यानी इंसान अगर बेवुजू है तो मसा वो कर सकता, अगर वो जुम्बी हो गया तो उसका मसा खत्म हो जाएगा, जनाबत से जो है वो मसा नहीं हो सकता। और दूसरी बात यह है कि मसा करने का तरीका क्या है? तो सुनन नबी दाऊद की हदीस, सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अगर दीन अकल का नाम होता तो मसा जो है वो पाँव के नीचे किया जाता, मोजे के नीचे किया जाता। वक़द रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आपने मोजों के ऊपर वाले हिस्से पर मसा किया, यानी कि आपने अगर मसा करना है तो आपके हाथ के ऊपर जो है नमी लगी होगी, तो आपने दाएं पाँव का जो ज़ाहिरी हिस्सा है, आपने दाएं हाथ से यानी दाएं हथेली से दायां जो पाँव है उसके ऊपर जो है वो आपने फेर लेना है। इसी तरह जो आपका बायां हाथ है, हथेली है, उसको आपने बाएं पाँव की पुष्ट पर यानी जाहिर पर, ऊपर वाले हिस्से पर आपने
جو ہے اس کو پھیر لینا، اس کا مسح کر لینا، اور یہ آپ نے ایک دفعہ کرنا ہے۔ امام ابن المنذر رحمہ اللہ نے الاوسط کے اندر اس کا ذکر کیا ہے، امام نووی نے ذکر کیا ہے۔ اسی طرح پاؤں کے نیچے یعنی موزے کے نیچے مسح کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس بارے جو بھی روایات پیش کی جاتی ہیں وہ ثابت نہیں ہے۔ امام ابن المنذر رحمہ اللہ نے الاوسط کے اندر اس بات کو بیان کی ہے۔ تیسری بات یہ ہے کہ مسح اس کی مدت کتنی ہے۔ مسح کی مدت صحیح مسلم کی سنن کبریٰ بہقی کی حدیث ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مقیم کے لیے 1 دن اور 1 رات کو مقرر کیا اور مسافر کے لیے 3 دن اور اس کی راتیں جو ہیں وہ متعین کی۔ سوال یہ ہے کہ مسح کس چیز سے ٹوٹتا ہے؟ دیکھیے مسح جنابت سے، جنبی ہونے سے ٹوٹ جاتا ہے۔ کوئی انسان اگر ناپاک ہو گیا ہے تو اس کا مسح ٹوٹ جائے۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، صحابہ کرام کہتے ہیں جب ہم سفر میں ہوتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں حکم دیتے تھے کہ ہم 3 دن اور ان کی راتیں جو ہیں وہ ان کے اوپر مسح کریں۔ قضاء حاجت میں رخصت تھی، قضاء حاجت سے مسح نہیں ٹوٹتا، ولیکن من جنابت، لیکن جنبی ہونے سے جو ہے وہ مسح ختم ہو جاتا ہے۔ بول و براز سے اور نیند سے مسح نہیں ٹوٹتا، لیکن اگر کوئی انسان ناپاک ہو جاتا ہے تو اس سے اس کا مسح ٹوٹ جائے گا۔ کیا مدت اگر ختم ہو جائے یعنی کہ مدت کا ختم ہو دینا وضو کو باطل کر دے گا؟ ایک انسان نے اگر مسح کیا ہوا ہے اور اس کی مدت ختم ہو گئی اور وہ بے وضو نہیں ہے تو کیا اس کا وضو ختم ہو جائے گا؟ اس میں راجح بات یہ ہے کہ مسح کی مدت اگر ختم ہو جاتی ہے تو اس سے وضو ختم نہیں ہوگا، وضو ختم ہوگا جب وہ بے وضو ہوگا۔ ہاں اس نے نماز پڑھ لی اور بے وضو ہو گیا تو اس کے لیے پھر الگ سے جو ہے مکمل وضو کر کے جو ہے پھر اسے جرابیں پہننا ہو، یعنی محض مدت کے ختم ہونے سے وضو ختم نہیں ہوگا، مسح ختم ہو جائے۔ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسی کو راجح قرار دیا، امام نووی اور حافظ بن حزم نے بھی اسی کو راجح قرار دیا، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کا بھی یہی رجحان ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے مثال کے طور پر بالوں کے اوپر جو ہے وہ مسح کیا اور اس کے بعد بال اس نے کٹوا لی تو اس کا مسح صحیح ہے، تو مدت مسح ختم ہو جانے سے وضو باطل نہیں ہوگا، مسح ختم ہو جائے گا۔ وہ جب تک باوضو ہے وہ نماز پڑھ سکتا ہے، جب بے وضو ہو جائے گا تو وہ کیا کرے گا؟ پھر دوبارہ سے وہ پورا وضو کرے گا اور پھر پورا وضو کر کے پھر وہ جرابیں۔ اس کے بعد یہ سوال ہے کہ اگر ایک انسان نے 2 جرابیں پہن رکھی، 2 جراب، تو وہ کس پر جو ہے مسح کرے گا؟ دیکھیے اس کی کئی صورتیں ہو سکتی، اگر اس نے دونوں جرابیں، دونوں موزے باوضو ہو کر پہنے تو وہ جس پہ مرضی مسح کرے، اوپر والے پہ کر لے، کوئی حرج نہیں۔ اگر اس نے پہلی جو جرابیں پہنی ہے وہ باوضو ہو کر پہنی ہے اور دوسری جو اس نے جرابیں پہنی ہے وہ بے وضو ہو کر، تو پھر وہ کیا کرے؟ وہ پھر نیچے والی جرابوں پر، موضوع پر مسح کرے۔ اسی طرح یہاں یہ بات بھی یاد رہے، اگر جراب پھٹ گئی ہے تو کیا اس پھٹی ہوئی جراب پر جو ہے وہ مسح ہو سکتا ہے؟ جی بالکل، جراب اگر پھٹ گئی ہے صحیح، لیکن وہ جراب ہے، موزہ ہے اور اس نے اتنی جگہ کو گھیر رکھا ہے جو پاؤں کو شامل ہے، تو اس پہ جو ہے وہ مسح ہو سکتا ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، حافظ بن حزم رحمہ اللہ کا یہ موقف ہے کہ جب تک جراب اور موزے پر اس کا نام باقی ہے اس پہ مسح ہو سکتا ہے۔ اس میں بہت زیادہ سخت شرطیں لگانا کہ جی وہ چمڑے کی ہو، وہ اس طرح کی ہو، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے یہ بات ثابت نہیں، بلکہ اون کی جرابوں سے اور پتلی جرابوں پر بھی ائمہ سے یہ بات ثابت ہے کہ مسح ہو سکتا ہے۔ تو اگر مناسب جراب ہے، اون کی ہے یا دیگر ہے، تو اس کے اوپر جو ہے وہ مسح ہو سکتا ہے۔